अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अख्तर शाहीन रिंद और आप देख रहे हैं मेट्रो मैटर्स। नाजरीन, आज के मेट्रो मैटर्स स्पेशल में हम ये गुफ्तगू करना चाहते हैं कि पाकिस्तान में चाइल्ड लेबर की क्या सूरत हाल है। कम सनी में बच्चों को काम पर क्यों लगा दिया जाता है, उसकी क्या वजूहात हैं और इससे इन बच्चों का मुस्तकबिल जो है वो कहाँ जा रहा है। क्या ऐसा नहीं है कि हम इन बच्चों का मुस्तकबिल तारीक कर रहे हैं और इसकी रोकथाम करने वाले इदारे क्या कर रहे हैं। पाकिस्तान में चाइल्ड लेबर के हवाले से क्या कवानीन मौजूद हैं, उन पर भी बात करेंगे और उसमें किस हद तक प्रोग्रेस हो चुकी है। और एक और अहम इशू जो शायद आपने पहले ना सोचा हो कि चाइल्ड लेबर के ख़ात्मे में ख़ुद बच्चों का किरदार कितना अहम होता है, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि बच्चों को किस तरह से इसमें इन्वॉल्व किया जा सकता है और उनकी पार्टिसिपेशन से चाइल्ड लेबर की रोकथाम में किस तरह से मदद मिल सकती है और कहाँ कहाँ मज़ीद क्या कुछ करने की गुंजाइश है, क्या कुछ करने की ज़रूरत है। हम इस पर भी बात करेंगे। हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है मोहतरमा सीमा महेश्वरी साहिबा ने, जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं और काफ़ी सालों से चाइल्ड लेबर के इशू पर काम कर रही हैं। बहुत शुक्रिया आपका मिस सीमा। और हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर इस्लामाबाद से मौजूद हैं मिस्टर पीरबुलाल सतियानी साहब, जो कि मेंबर हैं सिंध से नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड के। हमारे साथ वो टेलीफोन लाइन पर उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आपका पीरबू साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने आज के इस अहम मौजू पे जो है हमें ऑनलाइन लिया है और बात करने के लिए बुलाया। बहुत बहुत शुक्रिया। मिस्टर पीरबू साहब जो हैं वो भी खासा एक्सपीरियंस रखते हैं और चाइल्ड लेबर के इश्यूज़ पर पर्टिकुलरली उनकी काफ़ी दस्तरस है और वो इस पर काम भी कर रहे हैं और नेशनल कमीशन का इंतहाई अहम पार्ट हैं और सिंध से माइनॉरिटीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। और मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा पीरबू साहब आपसे। तो काइंडली हमें ये बताइए कि पाकिस्तान में इस वक्त चाइल्ड लेबर की सूरत हाल है क्या एक्चुअली। जी शुक्रिया। मैं तो एक तो आपको क्लियर कर दूं कि आई वर्क फॉर द नेशनल कमीशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड एज ए मेंबर सिंध एंड मिनॉरिटीज अक्रॉस द पाकिस्तान, मिनॉरिटीज के बच्चों के लिए। और कमीशन का मैं बताऊं कि दिस कमीशन इज इंडिपेंडेंट स्टेचुरी बॉडी जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इनको बनाया 2017 के एक्ट के मुताबिक। और दिस कमीशन इज सेकंड कमीशन जो एक का टर्म पूरा हो गया। अब दूसरी कमीशन 1 साल से हम इस पे काम कर रहे हैं, जिसकी चेयरपर्सन आयशा रजा फारूक है और बाकी 4 सूबों से मेंबर्स हैं और एक इस्लामाबाद से मेंबर है और एक मिनॉरिटी का होता है। लेकिन आई हैव टू केप ऑन माय हेड एज ए मिनॉरिटी मेंबर और मेंबर सिंध। हम काम कर रहे हैं और हमारा जो काम है बेसिकली जो एक तो वो इदारे हैं जो चाइल्ड राइट्स पे काम कर रहे हैं, दे आर इन द एग्जीक्यूशन। वो आपको चारों सूबों में मिलेंगे। आपको लेबर डिपार्टमेंट खुद उनका एक मैंडेट है काम का, सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी है। सिमिलरली इन पंजाब चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है, सोशल वेलफेयर के डिपार्टमेंट्स हैं। और हमारा जो मैंडेट है, जो हमारे पावर्स और फंक्शंस होते हैं, उस पे हम देखते हैं कि जो लीगल पॉलिसी रिव्यू करें और गवर्नमेंट को एडवाइस करें लॉ रिफॉर्म्स के हवाले से। फिर हमारी कोऑर्डिनेशन और कोलैबोरेशन विद प्रोविंशियल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जितने मैंने बताए इन सब के साथ होती है। इनके अलावा अगर कोई बच्चों के कोई चाइल्ड राइट्स वायलेशन होती है तो उनको इंक्वायर करना, उनको इन्वेस्टिगेट करना, उस पे फिर कोई एक्शन लेना। इसके साथ साथ रिसर्च, डेटाबेस और अवेयरनेस प्रोग्राम साथ साथ हमारे चलते रहते हैं। तो ये कमीशन का थोड़ा सा मैंने कहा मैं आपको फर्दर बात करने से पहले बताऊं। अब आते हैं कि जी जी, आपने ज़रूर सवाल ज़रूर, जो ये भी पूछा बहुत है कि अहम है और मेरे ख्याल में हमारे नाज़रीन के लिए भी ये मालूमात बहुत अहम है जो आपने शेयर की है कि इस तरह की एक नेशनल एक बॉडी मौजूद है और जो इस इशू पे देख रही है और उस पर काम कर रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जी बिल्कुल ही। तो उस पे हम हमारा काम जो है प्रोटेक्शन, प्रमोशन एंड फुलफिलमेंट ऑफ चाइल्ड राइट्स, जो आपने तो सुना भी होगा कि यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड जो पाकिस्तान ने उसको रेटिफाई किया है 92 में, और उसी के तहत ये कमीशन बनी है। और कमीशन का काम होता है कि इंश्योर करे कि चाइल्ड राइट्स जो है वो जहाँ जहाँ पे भी हैं उनको पूरे मिलने चाहिए। जो हमने हमारे उसके तहत फिर पाकिस्तान ने अपने कानून बनाए हैं, चाइल्ड लेबर के कानून हैं, चाइल्ड प्रोटेक्शन के हैं, चाइल्ड मैरिजेस के हैं, बहुत सारे कानून हमारे मुल्क में एग्जिस्ट करते हैं। अब आते हैं, आपने जो सवाल पूछा था मैं उसी पे ही आ रहा हूँ कि पाकिस्तान में चाइल्ड लेबर की जो सिचुएशन क्या है। एक तो मैं आपको बताऊं कि
सिचुएशन ग्राउंड पे हम आए दिन देखते रहते हैं, बच्चे जो है किस तरीके से चाइल्ड लेबर में शामिल है। लेकिन जो सर्वेज जो हुई है, पुरानी सर्वेज, मैंने एक पेपर भी लिखा था 2014 में, उस वक्त मैं जब रिसर्च कर रहा था, तो उस वक्त उससे पहले जो 96 में एक सर्वे हुई जो गवर्नमेंट ने करवाई, उसमें था कि 3.3 मिलियन बच्चे जो है चाइल्ड लेबर में शामिल है। उसके बाद कोई उसमें फर्दर कोई रिसर्च वगैरह नहीं हुई, लेकिन एक फिर बाद में इदारे एनजीओज जो है उनकी एक रिपोर्ट्स आती थी, वो कहते थे 2012-13 की रिपोर्ट्स है, उसमें 12 मिलियन पाकिस्तान में बच्चे जो हैं वो चाइल्ड लेबर में शामिल है। अभी जो रिसेंट गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया है, जो पंजाब में चाइल्ड लेबर सर्वे हुई है और गिलगित बल्तिस्तान और केपी में जो सर्वेज हुई हैं उसकी भी फाइंडिंग्स आ गई है। सिंध में अभी हुई नहीं है, बट एक्सपेक्टेड है कि चाइल्ड लेबर पे सर्वे ये जल्दी हो जाएगी। ग्राउंड पे देखें, सिचुएशन तो बहुत खराब है, बहुत सारे बच्चे जो है चाइल्ड लेबर में शामिल है। अगर उसकी वजूहात अगर हम देखें तो बहुत सारी वजूहात है उसकी। मैं बिल्कुल साहब इस वजूहात की तरफ भी आता हूँ, इस पे भी हम मजीद बात करते हैं। मैं चाहूँगा कि मैं सीमा महेश्वरी से हम बात कर लें सिंध की सूरत हाल के हवाले से। मिस सीमा, क्या पोजीशन है सिंध में? पहले तो अख्तर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, मेट्रो न्यूज़ वन का और रास्ती का, और कि हमें ये प्लेटफॉर्म मुहैया किया गया है। जहाँ तक प्रभु साहब ने भी अभी बात की, आप सुन रहे थे, सिंध के हवाले से हम एक्रॉस पाकिस्तान अगर बात कर लें तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि तकरीबन 12 मिलियन चिल्ड्रन जो है वो पूरे पाकिस्तान में चाइल्ड लेबर का शिकार है। और चाइल्ड लेबर जिसको मतलब अगर हम ह्यूमन राइट्स के ज़ुमरे में देखें और एथिकली भी देखें तो हम में से कोई भी ये नहीं चाहता कि ये बच्चे, ये मासूम बच्चे जो हैं वो अपना बचपन खो बैठें। लेकिन हमारे मुल्क में मौजूदा जो गुर्बत है, जो मुफलिसी है, इसका जो बेशतर हिस्सा जो है पॉपुलेशन का वो पॉवर्टी का शिकार है, जिसकी वजह से वो मजबूर हैं कि वो खुद भी जो है लेबर में एंगेज हैं और अपने बच्चों को भी मजदूरी करवाने पर मजबूर हैं। अगर आम सी बात है, आप में से, मुझ में से किसी से ये मामला छुपा हुआ नहीं है। हम अगर फ्रिक्वेंटली रोज़मर्रा की बात करें, आप भी एक वर्किंग पर्सन है, मैं भी एक वर्किंग वुमन हूँ, तो जब हम बाहर देखते हैं तो हमें जो है सड़कों पे, सिग्नल्स पे छोटे छोटे मासूम बच्चे फूल बेचते हुए नज़र आते हैं, गाड़ियों के शीशे साफ करते हुए नजर आते हैं। माह रमजान में तो बहुत ज़्यादा नजर बहुत आते हैं। ज़्यादा, हम माह रमजान में बात बिल्कुल करें, बिल्कुल भीख मांगते हुए नज़र आते हैं सड़कों पे, सर्दी हो गर्मी हो, सड़कों पे जो है बगैर जूतों के, बगैर जो है किसी चादर के वो सोते हुए नज़र आते हैं। तो इसी से हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारे बच्चों का जो बच्चों की जो सूरत हाल है और उनके साथ जो मामलात है, मेरे ख्याल से ये एक खुली पिक्चर है जिसको शायद मुझे या आपको बयान करने की ज़रूरत नहीं है। हर आम बंदा जो इन मामलात तक एक्सेस रखता है। अब उसकी वजूहात क्या हैं? सबसे पहले हमारे मुल्क के अंदर जो एक बहुत बड़ी गुर्बत जो है वो एक सबसे अहम तरीन मसला है, जिसमें हम देख रहे हैं कि एक गरीब फैमिली में, ख़ास करके अगर हम रूरल एरियाज़ की बात करें, हम अर्बन एरियाज़ की बात करें, बच्चों की सूरत हाल वहाँ पे भी यही है। फ़र्क ये कि वहाँ बच्चा जो है वो एग्रीकल्चर में जो है लेबर का काम सर अंजाम दे रहा है, और शहरों में जो है वो फैक्ट्रीज़ में, दुकानों पे और इस तरीके से मतलब काम भी कर रहे हैं, भीख भी मांग रहे हैं, और उनको इंगेज किया जाता है ताकि पेरेंट्स के जो ज़्यादातर अखराजात हैं फैमिलीज़ के, वो कहीं ना कहीं किसी हद तक उसको जो है कम किया जाए। मिसिमा, ये जानना चाहूँगा कि सिंध में इस वक्त कानून साजी की क्या सूरत हाल है? सिंध में क्या, कौन सा कानून मौजूद है चाइल्ड लेबर के हवाले से? देखिए, सिंध चाइल्ड राइट अथॉरिटी है, ठीक है, ये एक इदारा है जो कि बच्चों के प्रोटेक्शन के हवाले से काम कर रहा है। इसके अलावा हम सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट है 2017 जो कि इस पे काम कर रहा है। इसके अलावा बहुत सारे दीगर ऐसे पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशंस के अंदर भी कवानीन मौजूद हैं जो इस बात की इंश्योरिटी दिलवाते हैं कि हमें बच्चों को जो है ज़्यादा से ज़्यादा महफूज और प्रोटेक्ट करना है। जिसमें हम एजुकेशन का आर्टिकल 25A ले लें, अगर आप आर्टिकल 36 ले लें तो उसकी शीक ए जो 17 है वो भी यही बता रही है कि आप औरतों को और बच्चों को किस हद तक जो प्रोटेक्ट कर सकते हैं। फिर जो ये एक 2021 है वो भी यही बता रहा है कि आप किस तरीके से जो है अपने मुस्तकबिल और अपने आने वाली जो जनरेशन है उनको किस तरीके से महफूज कर सकते हैं। और इससे सबसे ज़्यादा अगर हम 1937 आई थिंक उसका जो लॉ है वो इस बात की इंश्योरिटी करवाता है कि 14 साल से कम उम्र के बच्चों को जो है वो किसी भी हद तक चाइल्ड लेबर में इंगेज नहीं किया जा सकता। लेकिन अभी रिसेंटली रिपोर्ट थी 2023 के दिसंबर तक, उसमें तकरीबन 8.2% जो बच्चा है बिटवीन द एज ऑफ 10 to 14 वो
मतलब आई थिंक ये तकरीबन हमारा 2 मिलियन.05 का रेशो बनता है। ये तमाम बच्चे अभी भी जो है चाइल्ड लेबर में इंगेज है, यानी कि आप 14 से बिलो एज के बच्चों को इसमें इंगेज नहीं कर सकते। ये कानूनी जुर्म है और इसके तहत आपको पेनल्टी भी दी जा सकती है। पेनल्टी किसी कानून में 50,000 है तो किसी में 5 लाख है। 6 महीने से लेकर 5 साल की सज़ा तक जो है उसका तयन किया गया है। तो आप इन तमाम बातों से अंदाज़ा कर लें, लेकिन उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि बहुत बड़ा रेशो जो है वो चाइल्ड लेबर का शिकार। चलिए हम पिरबू साहब से बात करते हैं। पिरबू साहब, ये बताइए कि चाइल्ड लेबर जो है, वैसे नॉर्मली तो हम ये सुनने के आदी हैं कि कम उम्र जो बच्चे होते हैं उनमें सेहत के मसाइल के हवाले से तो हम गुफ्तगू करते रहते हैं, या कमसनी में या अंडर 5 मोर्टेलिटी की भी हम बात करते हैं। लेकिन ये बताइए कि चाइल्ड लेबर जो है वो कितने साल तक की उम्र का बच्चा जो है वो चाइल्ड लेबर के जुमरे में आता है? देखिए, मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, आइन है, उसका आर्टिकल 11 कहता है कि जो रोकता है, प्रोहिबिट करता है ऑल फॉर्म्स ऑफ स्लेवरी, फोर्स्ड लेबर एंड चाइल्ड लेबर। अब उसमें फर्दर अगर आप देखें तो उसमें वो रोकता है कि 14 साल से बिलो जो है वो किसी भी फैक्ट्री, माइन या हैजर्डियस वर्क में एम्प्लॉयमेंट नहीं करेंगे। इसके अलावा अभी सीमा ने बात की और आपने सिंध के हवाले से पूछा, तो सिंध में सिंध प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन बिल जो एक आया था 2017 में, वो भी इसी तरीके से बच्चों का जो लेबर है उसको रोकता है। और हैजर्डियस वर्क है जो बिल्कुल ही नुकसानकार है उसकी हेल्थ के लिए, उसकी एजुकेशन के लिए, वो 18 साल से बिल्कुल अलाउ नहीं है। अगर जो बच्चे हैं जो काम करते हैं 14 साल से बिलो, तो बिल्कुल ही अलाउ नहीं है किसी किस्म के काम में। अगर 14 से 18 के बीच में अगर कोई करते हैं तो उस पर भी सर्टेन कंडीशन है, उसके लाज में वो क्लासेस हैं कि वो रात को काम नहीं करेगा, वो ओवर टाइम काम नहीं करेगा, उसको वीकली हॉलीडेज मिलेंगे, उसके वर्किंग आवर्स जो होंगे उसमें ब्रेक होगा, 3 घंटे काम करेंगे फिर ब्रेक होगा। तो वो इस किस्म की कंडीशन है। और जो भी फॉर्म में जो इदारा है, जो फैक्ट्री है, वो इन्वॉल्व करती है, तो वो उन बच्चों का रिकॉर्ड रखेंगे कि उनको जो है अपना मेंटेन करेंगे, रिकॉर्ड रजिस्टर होगा जिसमें डेटा होगी उसकी। अगर कोई इस किस्म की कहीं कोई वायलेशंस करता है तो उसमें उसको 6 मंथ की इम्प्रिजनमेंट है या फाइन है 50,000 रुपए की। अगर वो बच्चा हैजर्डियस वर्क में है तो उसकी सजा जो है 3 साल से भी हो सकती है, ज्यादा हो सकती है, और 1 लाख रुपए का फाइन है। दिस इज द एक्ट, बात सिंध का जो है सिंध प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट कहता है। अपार्ट फ्रॉम इट आल्सो सिंध ये जो बल्कि बांडे लेबर एबॉलिशन एक्ट सिस्टम जो है आपने सुना होगा, जो 92 में आया था, उसके बाद प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने अपने अपने बनाए, सिंध ने 2015 में बनाया। उसमें भी अगर देखो ना, आपको हम बांडे लेबर पे जब भी डिबेट करते हैं तो बड़ों की बात होती है। जी हाँ। अगर किसी गांव में, किसी एरिया में अगर आपको लगता है 100 फैमिलीज अगर बांडे लेबर में हैं, तो उसके 400-500 बच्चे भी बांडे लेबर में हैं। और वो बांडे लेबर में भी जो उसको जो पेशगी कहते हैं, हम एडवांस देते हैं, उसको इलीगल करार दिया गया है। लेकिन उसके लिए फिर ये है कि उन्होंने कहा कि एक्ट के तहत डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी बनेगी, उसको डिस्ट्रिक्ट के जो डीसी साहब है वो चेयर करेंगे, उसमें सिविल सोसाइटी के लोग होंगे, जर्नलिस्ट होंगे, सोशल वेलफेयर होंगे, लेबर डिपार्टमेंट से होंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी कोई फाल नहीं है। हाँ, ऐसी कमेटी हमने कभी सुना तो नहीं है, हमने पिरबू साहब हमने कभी सुना भी नहीं है, और ऐसी कोई इतला भी नहीं है हमारे पास। ये बिल्कुल होती है। मैंने खुद एक बुक लिखा था कि डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी के रोल और रिस्पांसिबिलिटीज, फंक्शंस क्या होंगे। और मैं जब किसी इदारे के साथ था 2007 से 12 तक, तो हमने कोशिश की थी 4-5 अजला में सिंध के काम कर रहे थे, जिसमें थर्ड पार्कर, उमरकोट, दादू, जामशोरो। तो उस पर हमने देखा कि डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी एक्टिव नहीं है। फिर डीसी साहब को खत लिख के लेबर डिपार्टमेंट को कोऑर्डिनेट करके हमने वो एक्टिवेट करवाई, रीनोटिफाई करवाई, उनकी कुछ मीटिंग्स हुई, लेकिन वो कंटिन्यूटी नहीं होती है। जब भी कोई इदारा एनजीओ होती है तो वो काम करती है, फिर नहीं करती, और इतना इफेक्टिव नहीं है। लेकिन अच्छी बात ये हुआ कि आपने सुना होगा कि सेशन कोर्ट के थ्रू जो है काफी सारे बांडे लेबर फैमिलीज को फ्रीड किया गया। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, ये तो रिपोर्ट भी हो रहे हैं, रिपोर्ट भी होते रहते हैं। जी जी, जो एक्ट बना है, मैं कह रहा हूँ उस एक्ट की जो इम्प्लीमेंटेशन है वो बहुत ही कमजोर है अभी तक, और उसके लिए हमें काम करना चाहिए। 2 लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, बांडे लेबर एबॉलिशन एक्ट, और दूसरा है सिंध प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट। ये रोकता है चाइल्ड लेबर को, बांडे लेबर को। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी इजाजत नहीं देता है। आजकल तो फिर भी कभी कभार आप देख रहे होते हैं बहुत सारे वैसे बच्चे शामिल हैं। चाइल्ड डोमेस्टिक लेबर का भी एक बड़ा इशू है। राइट। ये पिरबू साहब, ये माजरत कतल कलामी के लिए
جی یہ ایک بات میں آپ آپ سے کو معلوم تھوڑا سا کرنا چاہوں گا. ایڈ کروں. جی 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 ایڈ کریں، آپ ایڈ جی. کریں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ چائلڈ ڈومیسٹک لیبر کا ریسنٹ ایک جو کیس رضوانہ کا آیا تھا، جو اسلام آباد سے ایک بچی تھی، جو جسٹس جج صاحب تھے ان کے گھر پہ ان کو جی جی وہ ابیوز کیا گیا، اور اس کی جو کنڈیشن جو تھی کافی وہ خوفناک کیس جو آیا، اس کو ہم نے بھی پرسو کیا. اس کے بعد ہم نے چاروں صوبوں میں چائلڈ ڈومیسٹک لیبر پہ کنسلٹیشن کروائی ہے. ابھی ہم نے کوئی امینڈمنٹس جو ہے پاکستان پینل کوڈ میں سجیسٹ کی ہے، کیونکہ جب تک آپ اس کو پنشیبل کرائم نہیں کروائیں گے تب تک یہ چلتا رہے گا. تو ڈومیسٹک لیبر کو اس کو پنشیبل کرائم کرنے کے لیے، اور اس میں بھی ہم نے اس میں رکھا ہے فائن ہونی چاہیے، اور یہ الاؤ ہی نہیں ہونا چاہیے. دس از ہیزرڈیس ورک. اس کے لیے ابھی ہم نئی حکومت آئی ہے، اس کو پروپوز کی امینڈمنٹس، وہ ہوپ فلی ہو جائے گا. تو میرے خیال میں لوگوں کو ایک ڈر ضرور لگے گا کہ بچیوں کو، خاص کر کے بچیاں زیادہ انوالو ہے ڈومیسٹک ورک میں. رائٹ پیربو صاحب، ہم لوگ واپس آتے ہیں. یہاں ایک وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا. ناظرین ہم واپس آتے ہیں شارٹ بریک کے بعد اور پیربو صاحب سے مزید گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں. ویلکم بیک ناظرین. ہم پاکستان میں چائلڈ لیبر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب پربھو لال ستیانی صاحب اسلام آباد سے، نیشنل کمیشن سے. جی پربھو صاحب، ہم گفتگو کر رہے تھے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ چھوٹے کا لفظ تو ہم ہر جگہ سنتے ہیں، فیکٹری میں، چائے کے ہوٹل پہ، کہیں بھی کسی بھی کام کی جگہ پہ، ورک شاپس پہ اور اس طرح کا. لیکن یہ بتائیے کہ وہ بچے جو دیہات میں خاص طور پر اپنے والدین کا ہاتھ بٹاتے ہیں کھیتی باڑی میں، زراعت میں، چیزیں میں، کیا وہ بھی چائلڈ لیبر کے زمرے میں آتا ہے؟ بالکل آتے ہیں. جو بچے ہمارے یہاں انفارچونیٹلی، ایک ہم کہتے ہیں فارمل چائلڈ لیبر، دوسرے انفارمل. فارمل وہ ہیں جو آپ کے کسی انسٹیٹیوشن میں، فیکٹریز میں، مائنز میں جو کام کر رہے ہوتے ہیں، جو کہیں نہ کہیں رجسٹرڈ ہوتے ہیں. جو بچے وہاں پہ اگر کام کرتے ہیں تو ایک لمٹ میں نے ایج بتائی، بلو 14 ہے بالکل ہی الاؤ نہیں ہے، اور بلو 18 جو ہے ہیزرڈیس ورک میں بالکل ہی الاؤ نہیں ہے. اب دوسرے آتے ہیں انفارمل چائلڈ لیبر. انفارمل جو آپ نے بھی بات کی کہ جو ایگریکلچر زراعت کا کام کرتے ہیں، لائف سٹاک ہرڈنگ کا کام کرتے ہیں، کیجول ورک میں وہ شامل ہیں. وہ آپ کو جو ہے گیریج میں اور شاپس پہ اور اس قسم کے کام میں وہ شامل ہوتے ہیں. وہ فارمل ہے، ان کا کہیں رجسٹرڈ، کہیں ریکارڈ، کہیں ڈاکیومنٹیشن کچھ بھی نہیں ہوتی. تو اس کو بھی فارملائز کرنے کی ضرورت ہے. اور میرے خیال میں سب سے زیادہ تو بچے ویسے بھی رورل ایریاز میں جو خاص کر کے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اپنے پیرنٹس کو، اور اسی کاموں میں خود بھی وہ شامل ہوتے ہیں. پھر ان کی ظاہر ہے جب آپ ایک بچہ جو ہے وہ لیبر اس کو کرنا ہے تو آپ اس کی تو ایجوکیشن تو انشور نہیں کر سکتے. آپ کا دوسری طرف ایک قانون کہتا ہے کہ فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن اپ ٹو 16 ایئرس. ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ بھائی 16 سال سے پہلے بچہ جو ہے وہ اسکول میں ہوگا، دیٹ از اے فری اینڈ کمپلسری کہتے ہیں. دوسری طرف ہم کہتے ہیں کہ 14 سال. تو ایک تو ڈپلیکیشن کنفیوژن جو ہمارے جو اپنے جو لاز میں ہے اس کو بھی دور کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک ایج رکھے. اگر آپ نے 16 ایئرس ایجوکیشن رکھی ہے تو 14 جو آپ نے لیبر کی رکھی ہے اس کو بھی اپ گریڈ کر کے 16 آپ کر دیں تاکہ وہ ہو. اور دوسرا یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن سارے بچے اگر اسکولس میں ہوتے ہیں تو چائلڈ لیبر منیمائز ہو سکتا ہے. اس وقت آپ کو پتا ہے کہ 26.2 ملین چلڈرن آر آؤٹ آف اسکول ان پاکستان، اور خاص کر کے سندھ میں 7.6. مطلب یہ کوئی سمجھے کہ 76 لاکھ جو بچے ہیں وہ سندھ میں جو ہیں وہ جو اسکول سے باہر ہیں. اگر یہ بچے کسی نہ کسی طریقے سے ہم اپنا ایجوکیشن سسٹم ٹھیک کر کے ایجوکیشن کی جو انرولمنٹ کیمپین چلا کے ان بچوں کو اسکول میں لے آئیں گے تو آف کورس یہ جو ٹائم 4-6 گھنٹے اسکول میں پڑھیں گے تو لیبر میں نہیں ہوں گے. دیٹ کین ہیلپ ٹو ریڈیوس دا چائلڈ لیبر. اس قسم کے میرے خیال میں انٹرونشن کرنے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ صرف چائلڈ لیبر کوئی ایک ایشو نہیں ہے، دس از کنیکٹڈ ود ادر ڈپارٹمنٹس. ہم اس پہ بھی مزید گفتگو کرتے ہیں. پیربو صاحب ہمارے ساتھ رہیے. اور مس سیما آپ بتائیے کہ مائنورٹیز میں چائلڈ لیبر کی کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں، اگر ہم سندھ کے اندر بات کریں اور رورل ایریاز جہاں پہ زیادہ تر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہندو کمیونٹیز زیادہ آباد ہیں، اور ایون کہ اگر اربن ایریاز میں بھی ہم دیکھیں تو یہ جو سگنلز پہ زیادہ تر بچے ہمیں نظر آتے ہیں، خاص کر کے چھوٹے چھوٹے لیبر ورک کرتے ہوئے، بھیک مانگتے ہوئے یا پھول بیچتے ہوئے، تو یہ ان کا تعلق بھی تقریباً مائنورٹیز کمیونٹی سے ہی ہوتا ہے، ریلیجیس مائنورٹیز آپ کہہ سکتے ہیں. تو
अभी प्रभु साहब ने भी जो बात की, सूरत हाल तो ओवरऑल सिंध में यही है, क्योंकि हम पूरे एक एंटायर सिंध की बात कर रहे हैं और पूरा जो स्टैटिस्टिक्स बता रहे हैं वो पूरे सिंध के हवाले से बात हो रही है, तो इसमें ये तमाम बच्चे जो है इस ज़ुमरे में शामिल होते हैं। और इन बच्चों की सूरत हाल यही है कि देखें, जब एजुकेशन का तकरीबन अगर हम एक्रॉस ही पाकिस्तान देखें तो 65.3% जो बच्चे हैं तकरीबन, जिनकी उम्र 5 से 16 साल है, और ये वो उम्र है जहाँ आप बच्चों का एडमिशन करवाते हैं और उनको तालीम की तरफ रागिब करते हैं। तो ये इतना बड़ा जो अगर आप गैप देख रहे हैं, ये इतनी बड़ी तादाद बच्चों की जो है वो स्कूल में रजिस्टर्ड ही नहीं है, इनरोल्ड ही नहीं है। प्राइमरी एजुकेशन के हवाले से बात कर रही हूँ। तो जब बच्चे हमारे पढ़ेंगे नहीं, उनको जो है सही तालीम नहीं मिलेगी, उनको जो मसले मसाइल हैं, देखें चाइल्ड लेबर को अगर हम मुख्तलिफ एटमॉस्फेयर के लिए जो एक एमरजेंसी बेसिस पे एक असिस्टेंट दी जा सकती है, लेकिन ये मैं समझती हूँ कि रास्ती या इस तरह के जो इदारे हैं ये सिर्फ उनकी ही जिम्मेदारी नहीं है। एक बेहतरीन अमल ये है कि जिस तरीके से जब कानून साजी होती है, पॉलिसीज़ होती हैं, तो उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स को शामिल किया जाता है। ख़ास करके अगर औरतों के कवानीन के हवाले से बात करें तो हम कहते हैं कि ख़वातीन की शमूलियत होनी चाहिए। ट्रांसजेंडर्स की बात करते हैं तो उनकी शमूलियत है। ह्यूमन राइट्स चाहे हेल्थ के हवाले से है तो हम हेल्थ के स्टेक होल्डर्स को लेकर आते हैं। तो मेरे ख्याल से एक बच्चे को राइट टू हेयर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम लेवल पे प्रोवाइड किया जाना चाहिए, क्योंकि देखिए एक बच्चे को जो तकलीफ़ है माँ बाप डिसाइड कर लेते हैं, मालिक डिसाइड कर लेता है, कम्युनिटी से नहीं पूछा जाता, उस बच्चे से नहीं, वो कम्युनिटी डील कर लेती है। यानी कि अगर एक बच्चा चाइल्ड लेबर में, हाँ, उसको कितनी तकलीफ है, वो किस हाल में। अब जैसे कि हमने 2-3 केसेस का अगर जिक्र किया, तो अगर बर वक्त पेरेंट्स की उन तक एक्सेस होती तो मेरे ख्याल से आज वो बच्चे जो है इतने वायलेंस और तशद्दुद या मौत का शिकार ना होते। मेरे ख्याल से आपकी लेजिस्लेशन, पॉलिसीज़ और जो भी आप इनिशिएटिव्स लेते हैं स्पेशली बच्चों के हवाले से, मैं समझती हूँ उसमें बच्चों की शमूलियत और ख़ास करके उनको सुनना, उनको समझना इंतहाई ज़रूरी है। क्योंकि हम अगर ये कह देते हैं कि बच्चे तो छोटे हैं वो क्या बताएंगे, लेकिन मुझे बताएं एक तकलीफ़ अगर एक औरत पे गुजर रही है वो औरत बयान कर सकती है, उस बच्चे की जहनी हालत क्या है, जिस्मानी हालत क्या है, उसके साथ क्या अब्यूज़ हो रहे हैं। एक तो होता है ना फिज़िकल अब्यूज़ हो रहा है, आप देख रहे हैं सेक्सुअल अब्यूज़ आजकल बहुत ही कॉमन, आए दिन हमें किसी बच्चे की लाश मिल रही है, आए दिन हमें बच्चों के साथ इस तरह के वाक़यात आम मिल रहे हैं। तो अगर बच्चे को जब तक सुना नहीं जाएगा तो वो कैसे एक्सप्रेस करेगा कि उसके साथ क्या मसले। मैं समझती हूँ पॉलिसीज़ में, लेजिस्लेशन में और इसके अलावा जितनी एक्टिविटीज़ होती हैं जिसमें हम बच्चों को जो है मोटिवेट करना चाह रहे हैं, आगे लाना चाह रहे हैं, उसमें बच्चों के ही थ्रू हमें जो है एक्टिविटीज़ प्लान करनी चाहिए, काम प्लान करने चाहिए कि वो अपने साथ बाकी मज़दूर बच्चों को कैसे देखता है और वो क्या इस तरह की बेहतरी चाहता है कि वो इन तमाम चीज़ों से जो है दूर हो जाए। प्लस बच्चों के साथ साथ मैं समझती हूँ हमारी गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा किरदार है। हमारे पास चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी मौजूद है, नेशनल कमीशन फॉर चाइल्ड राइट्स मौजूद है, इस तरह के बहुत सारे बेशतर जो है प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं। तो मैं समझती हूँ कि बच्चों को अगर काम करवाना ज़रूरी है, मजबूरी है, तो इनको टेक्निकल कोर्सेज़ की तरफ लाया जाए। जैसे आप कोई डिप्लोमा ऑफर्स कर दें, आप सर्टिफिकेट्स ऑफर्स कर दें, आप जो है आजकल डिजिटल मार्केटिंग का टाइम है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, अगर ये छोटे छोटे मासूम बच्चों को हम डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, इन तमाम चीज़ों में इंगेज करें और साथ में इनको छोटे छोटे वज़ाइफ दिए जाएं जिसके तहत पेरेंट्स जो है वो, क्योंकि बेशतर पेरेंट्स अपने बच्चों की तालीम भी अफोर्ड नहीं कर पाता, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, और वजह जो है मेन वही है कि पैसे की खातिर उसमें। तो प्रभु साहब की तरफ चलते हैं। प्रभु साहब ये बताइए कि जैसे मैं सीमा ने पॉइंट उठाया कि आमतौर पर हम बच्चों की बात तो करते हैं, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन भी बच्चों की बात कर रही होती हैं, लेकिन नज़र ये आता है कि वो बच्चे ही उसमें शामिल नहीं होते, फैसला साजी में उन बच्चों की कोई राय नहीं ली जाती, चीज़ें नहीं होती। तो ये इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे कि इसमें नेशनल कमीशन क्या रोल प्ले कर सकता है या बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं उन्हें क्या करना चाहिए इसमें? जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपके सवाल का चाइल्ड पार्टिसिपेशन की आपने बात की, इस पे जवाब देता हूँ। इससे पहले आपने एक सवाल पूछा सीमा से माइनॉरिटी के बच्चों की, तो जस्ट टू ऐड यू नो व्हाट शी सेड कि मैंने अक़लियती बरादरी खास करके उनके बच्चे जो हैं, मैं आपको बताऊं सिंध के कॉन्टेक्स्ट में सिंध में कोई 10 से 12% माइनॉरिटी हिंदूज हैं टोटल पॉपुलेशन में, और हिंदूज आर द बिगेस्ट रिलीजियस माइनॉरिटी। तो वहाँ जो बच्चे जो खास करके शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के बच्चे जो हैं, जो लैंडलेस ज्यादातर फैमिलीज हैं, उनके बच्चे फिर लेबर में शामिल होते हैं। खास करके जितनी भी रिसर्चेस हुई है बांडे लेबर पे,
سندھ میں، اس میں کہا گیا ہے اسپیشلی کہ شیڈول کاسٹ کی کمیونٹی کے جو بچے ہیں یا بڑے ہیں وہ بانڈل لیبر میں شامل ہیں، اور ان کے بچے جو ہیں خاص کر کے تھر جو ہے وہاں پہ بارشیں نہیں ہوتی ہیں، لائیولیہڈ آپشنس نہیں ہیں، تو وہ اپنے خاص کر کے شیڈول کاسٹ بیل کولی نگر کمیونٹی جو ہے مائگریٹ کرتی ہے بیریج ایریا میں، وہاں بچوں کے ساتھ ساتھ جاتے ہیں، پھر بچوں کی تعلیم بھی نہیں ہو سکتی اور وہ بچے جو ہیں اس لیبر میں شامل ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ نومیڈک کمیونٹیز جو ہیں، اس کے علاوہ باغری کمیونٹیز جو ہیں، خاص کر کے ایگریکلچر میں بہت ساری ایسی کمیونٹیز جو ہیں وہ لیبر میں، چائلڈ لیبر میں شامل ہیں۔ اب آتے ہیں، آپ نے جو دوسری بات کی کہ بہت سارے ادارے کام کر رہے ہوتے ہیں، اب میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں شروع میں نے کہا تھا کہ UNCRC یونائٹیڈ کنونشن آن دی رائٹس آف چائلڈ، اس کے کوئی جتنے بھی آرٹیکلس ہیں رائٹس ہیں بچوں میں، اس میں چائلڈ پارٹیسپیشن از ون آف دی کی، دی بیسک رائٹ۔ رائٹ. اب جس کے لیے آپ کام کرتے ہیں، یہ چائلڈ پارٹیسپیشن NGO یا باقی لوگوں کا نہیں، یہ گھر سے اسٹارٹ ہوتی ہے۔ ہمارے گھر میں بچے ہوتے ہیں، کتنے لوگ ہیں اپنے بچوں سے پوچھتے ہیں گھر پہ کہ آج ہم کھانے میں کیا بنائیں، یا آپ کو کون سا کلر پسند ہے، یا آپ کو گھر پہ کیا کہتے ہیں کس قسم کا آج یا کہاں پہ ہم، آپ کی چوائسیز کیا ہے۔ تو بچوں کی چوائسیز پوچھتے ہی نہیں ہیں، ان کو ہم ڈیسیشن میکنگ میں انوالو ہی نہیں کرتے ہیں۔ تو اس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ بچوں کو جب تک آپ سنیں گے نہیں، ان کو امپورٹینس نہیں دیں گے، تو وہ اپنے خیالات کا اظہار بھی نہیں کرے گا، اور وہ بڑا ہو کے کوئی اتنا پر اعتماد بڑا کیا کہتے ہیں ایڈلٹ نہیں بن پائے گا۔ اس کو اس اسٹیج سے، جب جس گھر میں بچہ ہے تو اس فیملی اسٹرکچر میں اس کی پارٹیسپیشن جو ہے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہونی چاہیے۔ ابھی ہم نے، میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے کمیشن جب سے ٹیک اپ کیا ہے، اور ہم نے اپنا ایک اسٹریٹجک پلان بنایا ہے کہ کس کس ایریاز میں ہمیں کیا کام۔ پربھو صاحب، میں معذرت آپ کو یہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے روکوں گا، بس ایک بریک کا ٹائم ہے، ایک شارٹ بریک لے کے ہم واپس آتے ہیں آپ کے پاس اور اس پہ مزید گفتگو کرتے ہیں ناظرین شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم آج کے اس اسپیشل شو میں گفتگو کر رہے ہیں پاکستان میں چائلڈ لیبر کی صورتحال پر، اور ہم نے یہ گفتگو کی کہ کون سے قوانین موجود ہیں، اس میں کیا بہتری گنجائش ہے، اور جو ڈفرینٹ اسٹیک ہولڈرز ہیں انہیں کیا کرنا چاہیے، جس میں سے ایک کی میسج یہ آ رہا ہے کہ بچوں کی خود کی شمولیت جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ پربھو لال ستیانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد سے، انہیں سے گفتگو چل رہی تھی۔ جی پربھو صاحب بتائیے پلیز۔ جی، تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ جب ہم نے جو ہے ایک کنسلٹیشن کی، بچے جو انٹرنشپ کر رہے تھے نیشنل اسمبلی میں ان کے ساتھ کی، پھر چاروں صوبوں میں بچوں کے ساتھ، حیدرآباد میں ہم نے ایک کنسلٹیشن کی، ایک ملتان میں کی، اور پشاور میں کی، اور کوئٹہ میں کی۔ میں خود اس میں شامل رہا ہوں۔ ہم نے ان بچوں کو بلایا جو لیبر میں بھی شامل تھے، جو اسکولز میں بھی تھے، جو اسکول میں نہیں بھی تھے، اور کچھ بچے جو ہے بالکل ہی دور دراز ڈسٹرکٹ سے بھی آئے تھے، اور ان کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے بات چیت کی کہ ان کو کیا لگتا ہے اگر کمیشن ان کے لیے کرے تو کس حوالے سے کام کرے۔ پھر بچے ظاہر ہے وہ اتنے ٹرینڈ تو نہیں ہوتے، لیکن ان کے ساتھ ہم نے پینٹنگ کے تھرو ان کو ہمیں چارٹ دیا، ہم نے کہا کچھ بھی بنائے، بچوں کی کیا اسٹیٹس پہ کون سے ایشوز کیا ہیں، تو وہ انہوں نے جب پینٹنگز کی یا انہوں نے جو باتیں کی، اس میں تو ہم خود حیرت میں آ گئے۔ ہماری چیئر پرسن بھی شامل تھی۔ ہم نے کہا دیکھیں بچے کتنے وہ کیا کہتے ہیں آرٹسٹ ہیں، اور کتنا ایکسپریس کس طریقے سے اور بچے بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، ہم انہیں سمجھتے ہیں کہ بچے ہیں لیکن وہ بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں۔ بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں۔ ہم اس لیے کہتے ہیں کہ جب کوئی اس کو امپورٹینس دے، ان کو سنے، ان سے بات کرے، تبھی آپ کو پتہ چلے گا۔ تو ہماری سوسائٹی میں وہ ٹرینڈ اتنا نہیں ہے تو بہت ہی کم ہے۔ تو اس میں ہمیں بہت سارے ایسے ایشوز بچوں نے بتائے، چائلڈ میرجز کا بتایا انہوں نے، کارپورل پنشمنٹ کے حوالے سے انہوں نے تصویریں بنا کے دی، کس طریقے سے بچہ جو ہے سیڈ ہے اسکولز میں، اور اسکول کس قسم کے ہونے چاہیے بچوں کے لیے، جہاں پہ پلے ایریا، اور چائلڈ لیبر میں خاص کر کے بانڈل لیبر میں بچوں نے تصویر بنائی کہ ان کے ہاتھ بندھے ہوئے زنجیروں میں۔ تو اس قسم کے جو ہے ہمیں فیڈ بیک ملا، اور وہی جو ان کا فیڈ بیک دیا ہم نے ڈاکیومنٹ کیا، ہم نے اپنے پورا کا پورا جو اسٹریٹجک پلان بنایا اس میں شامل کیا کہ بچوں کی طرف سے جو آئے گا دیٹ ول بی آور پرائورٹی۔ اس کے علاوہ ہم نے باقی اسٹیک ہولڈر جو بھی کام کر رہے ہوتے ہیں پاکستان میں، چاہے وہ NGOز ہو، UN ایجنسیز ہو، یا جو باقی پالیسی میکنگ میں جو شامل رہے، ان سب کو ہم نے انگیج کیا کہ کس کس ایریاز میں ہمیں کام کرنا چاہیے۔ تو میرے خیال میں دیٹ از کوائٹ امپورٹنٹ کہ بچوں کو جب تک آپ سنیں گے نہیں، موقع نہیں دیں گے، اس کو انوالو نہیں کریں گے، تب تک آپ جتنا بھی ان کے لیے کریں گے شاید وہ اتنا افیکٹو نہ ہو۔ جب بچے خود شامل ہوتے ہیں تو میرے خیال میں پھر اس میں جو ہے کیا کہتے ہیں وہ کام کا کوئی امپیکٹ بھی ہوتا ہے۔ تو یہ ہمیں میں نے کہا گھر سے اسٹارٹ کرنا چاہیے۔ باقی جو بھی ادارے بچوں کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو بچوں کو شامل کریں۔ میں آپ کو انٹرسٹنگ بات یہ بتاؤں، ہمارے اپنی کمیشن میں 2 بچے ممبر ہیں۔ اچھا، ایک بچہ جو ہے بچی کراچی سے ہے، یس، اینڈ ایک بچہ جو ہے
وہ اوکاڑا سے ہیں. 2 بچے دے آر دا ممبر لائک اس، وہ جو ہم چاروں صوبوں سے ہیں. زبردست زبردست، تاکہ یہ ہم تو ان کو بہت اچھی ایگزامپل ہے یہ تو بچوں کی شمولیت کی. بہت ہی اچھی ہے. اس کے لیے ہم نے پھر ابھی ہم ایک ورکنگ گروپ بچوں کا بنا رہے ہیں کہ 2 بچے تو ہیں لیکن زیادہ بچوں کو ہاں، شامل اور کریں. بچوں کو بھی ہم نے شامل ایک ہونا ورکنگ چاہیے اس گروپ میں. ابھی ہم بربو اس صاحب وہ کا. کیسے کر رہے ہیں آپ لوگ، اور بچوں کو کیسے پھر شامل کریں گے اس میں؟ اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں بچوں میں بہت سارے ایشوز ہیں. تو ہم نے کیا کیا آتے ہیں کہ ہم تو کمیشن کے 4-5 لوگ چیئر پرسن ہیں، لیکن وی نیڈ مور پیپل ٹو سپورٹ، ٹو ایڈوائز، ٹو گائیڈ دی کمیشن. ہم نے ایک ایڈوائزری گروپ بنایا جس میں جتنے بھی تھنک ٹینکس، چائلڈ رائٹس ایکسپرٹس جو ہیں وہ شامل ہیں. اس میں کوئی 50 سے 60 لوگ شامل ہیں ایڈوائزری گروپ میں. اس کے بعد ہم نے کہا ہم مینارٹی کے بچوں کے لیے کرنا ہے. ایک ورکنگ گروپ بنایا جس میں مینارٹیز کے لوگ شامل ہیں. مینارٹیز کے بچوں کے کیا ایشوز ہیں، ہم ان کی پیریڈیکلی یا 3 ماہ میں ایک میٹنگس ان کی ہوتی ہے، پھر ان کی ریکمنڈیشنز آتی ہے، پھر پروگریس ان کے ساتھ شیئر ہوتی ہے. اسی طریقے سے جب بھی ہم چائلڈ میرجز کی بات کرتے ہیں، جب اس پہ کچھ کیا ریزرویشنز بھی آتی ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے، ایج کا معاملہ ہوتا ہے، تو ہم ایک ریلیجس گروپ جو لائک مائنڈیڈ جو ہیں لوگ وہ شامل ہیں، ان کا ایک گروپ بنایا. ان کا فیڈ بیک وہ کیسے کمیشن کو سپورٹ کریں گے ایک نیریٹو بلڈ اپ کرنے کے لیے تاکہ ہم لیجسلیشن کرنے میں آسانی ہو. اسی طریقے سے ہم نے کہا بچوں کے جو ایشوز ہیں، بچوں کا ایک ورکنگ گروپ ہم بناتے ہیں جس میں بچے خود آئیں، بات کریں، ہمیں ایڈوائز کریں اور ہم ان کو انگیج کریں. تو وہ بھی ہم ابھی ہمارا ود ان ویک میں اس کی بھی کوئی ہم میٹنگ کال کر رہے ہیں ورکنگ گروپ بچوں کی. تو اس کو بھی ہم اس کے علاوہ جو ہم جہاں پہ بھی جاتے ہیں، میں نے آپ کو شروع میں نے کہا کہ جب ہم نے شروع کیا تھا تب سے ہم نے کوئی ہر صوبے سے کوئی تقریباً کوئی 50 سے 60 یا 100 کے قریب بچے جو شامل رہے ہیں اس پروسیس میں. اور اچھا، وہ زبردست کنسلٹیشن کے ان کا جو فیڈ بیک آیا ہے اسی کے لیے ہم ان کے ساتھ مل کے لیے کام کر رہے ہیں. زبردست یہ پورا زبردست. کا پورا پروسیس میں کمیشن اس پہ کر رہا ہے. یہ جی پیرو صاحب یہ بتائیے کہ یہ چائلڈ لیبر کے حوالے سے اگر کوئی بھی شخص کوئی کمپلین بھیجنا چاہے، چائلڈ لیبر اس کے سامنے ہو رہا ہے یا کوئی ایسے اس طرح کا کوئی وائلنس کا کیس سامنے آئے تو اسے کہاں رپورٹ کرنا چاہیے؟ کیا آپ لوگوں کی بھی کوئی نیشنل کوئی ہیلپ لائن ہے یا کوئی پروونشل چیپٹر کو کرنا ہوگا؟ کیا کرنا ہوگا، تھوڑا گائیڈ کر دیں گے؟ دیکھیں ہماری اپنی کمیشن ایک تو پروونس میں ادارے بنے ہوئے ہوتے ہیں. جب لگتا ہے کسی کو کہ ان کو سنا نہیں جا رہا یا ان کو کوئی کئی مشکلات ہو رہی ہے کیس کو فالو اپ کرنے میں، پولیس کے ساتھ ہے یا کسی ادارے کے ساتھ ہے، سو وہ ڈائریکٹلی جو ہے کمیشن کو اپروچ کر سکتے ہیں. وہ ہمیں خط لکھ سکتے ہیں، کمیشن کو complaint@ncrc.government.p کے وہ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں، ہمیں فون کال کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، یا ہم اسٹیمیٹس ہوتے ہیں بیت المال، زکوٰۃ، ان کے بھی کام یہ ہوتا ہے کہ ان کمیونٹیز کو، فیملیز کو، بہت ہی وہ ولنریبل پور فیملیز ہیں ان کو سپورٹ کریں تاکہ وہ بچوں پہ ڈپینڈنٹ نہ کریں. لیکن چائلڈ لیبر از اے وشیس سائیکل، یہ چلتا رہے گا. فیملیز میں اگر وہ نہیں، چائلڈ لیبر سے کوئی ملک ترقی نہیں کیا آج تک کسی نے کوئی سا بنے. ٹھیک ہے آپ ٹیمپرری بچے آپ کو کما کے گھر میں سپورٹ کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے لیکن وہ پاورٹی سے نہیں نکلیں گے. تو میرے خیال میں اس کو ہمیں ٹرینڈ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اس بچوں کو جو لیبر میں ان کو ووکیشنل اور اسکول میں ڈلوانا جو ہے میرے خیال میں ہماری ایک سکسیس ہو سکتی ہے. اگر وہ مین اسٹریم ان کو کرنا ہے بچوں کو تو رائٹ. وہ ہمیں اسکولس میں ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز میں ڈالنا پڑے گا. پھر سوشل پروٹیکشنز، لائیولیہوڈ آپشنز ان کے لیے دینے پڑیں گے. اور میرے خیال میں جب پیرنٹس پہ ڈپینڈنسی اور ان کے حالات ٹھیک ہوں گے تو بچوں کے حالات بھی ٹھیک ہوں گے. رائٹ. پربو لال ستیانی صاحب، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، آپ ٹیک ہوم میسج کوئی دینا چاہیں، لاسٹ کامنٹ؟ میرے خیال میں دیکھیں ہم سب ایز اے یونائٹ ایز اے سوسائٹی، اس میں جتنے بھی اسٹیک ہولڈر شامل ہیں، وہ کمیونٹی ہے، وہ پیرنٹس ہیں، وہ بچے خود ہیں، وہ ادارے جو ہے سول سوسائٹی، این جی اوز، میڈیا کا بڑا اس میں رول ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنے میں سپورٹ کرے. پھر جتنے ادارے پروونسز میں بنے ہوئے ہیں، ہیلتھ، ایجوکیشن، لیبر، ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز جتنے بنے ہوئے ہیں، پھر کمیشنز ہماری بنی ہوئی ہے، ہم اگر مل کے افیکٹو انٹر ایجنسی کوآرڈینیشن میکینزم بنائیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لیگل جو پالیسی فریم ورک ہے اس کو افیکٹو کریں تو میرے خیال میں اتنا مشکل نہیں ہوگا، اس چیلنج کو ہم نپٹ سکتے ہیں. رائٹ. اور مس سیما سے لاسٹ کامنٹ لے لیتے ہیں. مس سیما، آپ بتائیے کہ کیا کہنا چاہیں گی، ٹیک ہوم میسج، لاسٹ کامنٹ. اختر صاحب، اس سے پہلے میسج سے پہلے جو ایک بتانا چاہوں گی کہ ہمارے پاس تقریباً 2 ہیلپ لائنس موجود ہیں. بیسیکلی پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو جس کی ہیلپ لائن ہے 1121، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس پروونشنل کمشنر ہے فار چلڈرن،
اس کی ہیلپ لائن ہے 1050, جہاں پہ ہم کسی بھی قسم کا وائلنس اور بچوں کے حوالے سے کسی بھی رپورٹ کر سکتے ہیں, اور یہ ایکسیس جو ہے آپ کو فری آف کاسٹ مل سکتی ہے, اور یہاں پہ سروسز دی جاتی ہے. بتانے کا مقصد یہ کہ ایک اویئرنیس ہونی چاہیے, تاکہ اگر ہم میں سے جو بھی ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں یا جن کا ایکسیس ہے وہ ان چیزوں سے آشنا ہو, ان کو اس بات کا علم ہو کہ وہ بچے جو کسی بھی طرح کی مدد چاہتے ہیں. اسی کے ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں بچے جو ہے مستقبل کا معمار ہیں, اور میرے خیال سے ہم سب کی ذمہ داری ہے. میں صرف یہ نہیں کہوں گی کہ گورنمنٹ کے ادارے یا ہمارے این جی اوز یا ڈیولپمنٹ سیکٹرز, بلکہ پاکستان میں رہنے والا ہر شہری اس بات کے لیے ذمہ دار ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے اور ساتھ ساتھ اپنے ملک کے تمام بچوں کے لیے ایک پیسفل جو ہے انوائرمنٹ کریٹ کرے, چائلڈ فرینڈلی انوائرمنٹ کریٹ کرے, اور ہم تمام ان چیزوں کو جو لاز پالیسیز موجود ہیں اس پہ امپلیمنٹیشن کروانے کے ساتھ ساتھ ہم سب کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم خود بھی بچوں کو اس طرح کے کاموں میں انگیج نہ کریں. بچوں کو جو ہے تمام چیزوں میں شمولیت ملنی چاہیے, ان کو رائٹ ٹو ہیئر کا جو حق ہے وہ مہیا ہونا چاہیے, چاہے وہ بچہ امیر کا ہو یا غریب کا, ان کو یہ سہولت ہونی چاہیے. وہ اتنا کانفیڈنٹ ہو کہ اگر اس کو کسی قسم کی تکلیف ہے تو وہ آ کے آرام سے بتائے, اور یہ ذمہ داری ہم سب کی ہے. تو ہم سب کو مل جل کے جو ہے آگے بڑھنا چاہیے اور ان بچوں کی پروٹیکشن میں اپنا ایک اہم کردار ادا کرنا چاہیے. رائٹ, بالکل ٹھیک ہے. اور پربھو صاحب, جیسے آپ نے اس میں بات کی کہ سب جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کا انتہائی اہم رول ہے, میڈیا کا بھی رول پہ آپ نے بات کی, تو ضرور آپ میڈیا کو بھی آن بورڈ رکھیں, اس میں شامل رکھیں, اور انشاءاللہ میڈیا بھی آپ کے شانہ بشانہ ہوگا اس مشن میں. اور بہت شکریہ آپ کا پربھو راج ستیانی صاحب, اسلام آباد سے ہمیں آپ نے جوائن کیا. مس سیما مہیشوری, آپ کا بہت شکریہ, آپ یہاں کراچی میں ہمارے ساتھ موجود رہیں. اور ناظرین, آپ نے گفتگو سنی ہمارے پینلسٹ کی چائلڈ لیبر کے حوالے سے جو انہوں نے صورتحال بتائی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ صورتحال انتہائی تشویشناک ہے, جس میں بہتری کے لیے ہم سب کو مل کر جنگی بنیادوں پہ کام کرنا ہوگا. اور جو ادارے آلریڈی کام کر رہے ہیں, جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اس میں ہم سب کو مل کر انہیں سپورٹ کرنی ہوگی, تاکہ ہمارے بچے صحت مند رہیں, پڑھیں, اور پھر ان کا مستقبل اچھا ہو. جب بچے صحت مند ہوں گے, پڑھیں گے, پروڈکٹیو ممبر بنیں گے ہماری سوسائٹی کا, تو ڈیفینیٹلی پاکستان آگے بڑھے گا, پاکستان ترقی کرے گا. اور یہی آج کے ہمارے بچے ہمارے کل کا مستقبل ہیں. ان کا مستقبل سنوارنے کے لیے ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان اختر شاہین رند کو آج کے میٹرو میٹر سے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.